बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, आप देख रहे हैं आज तक न्यूज़ और मैं हूँ समी। इससे पहले आप इस कहानी की 189 इकसात सुन चुके हैं और अब 190 किस मुलाहिज़ा फरमाएं। कर्नल वहदत इतना ज़हीन था कि अब उसके मुकाबले में मामूली सी बात भी नज़रअंदाज करना नहीं चाहता था। कुछ तो वो ज़हीन था और कुछ कुदरत भी उसकी मदद कर रही थी। तभी तो इत्तफाकात उसके हक में पेश आ रहे थे, वरना क्या ज़रूरी था कि उसका कोई आदमी हमें इस बिल्डिंग में दाखिल होते देखता। गैमन ने खाना इसी कमरे में मंगवा लिया और हम खाना खाने बैठ गए। खाने के दौरान मैं मुस्तकिल सोचता रहा और बिलाखिर मैं एक नतीजे पर पहुंच गया। इस मुल्क में इसराइल के बहुत से एजेंट काम कर रहे होंगे। खाने के बाद मैंने गैमन से पूछा, जी हाँ, काफ़ी लोग काम कर रहे हैं। गैमन ने जवाब दिया, उनमें से कुछ ऐसे लोग भी होंगे जो इस वक्त कोई काम नहीं कर रहे होंगे। मैं समझा नहीं जनाब कि आप कहना क्या चाहते हैं। गैमन ने उलझे हुए अंदाज में कहा, मकसद ये है कि अगर कोई दो अफराद हमारी जगह आ जाएं तो हम उनकी जगह ले लेंगे। तुम्हारे ज़हन ने खूब काम किया। ओली वावड़ उछल पड़ा। वाकई अगर ऐसे दो अफराद मिल जाएं तो मसला ही हल हो जाए। ऐसे लोग तो मौजूद हैं, लेकिन मैं ये नहीं समझ सका कि उनसे काम क्या लिया जा सकता है। गैमन बोला, मैं समझाता हूँ। मैंने कहा, तुम्हारे पास मेकअप का सामान तो मौजूद होगा। जी हाँ, और अगर आप हुक्म करें तो फौरी तौर पर मुहैया भी किया जा सकता है। बस तो ऐसे दो अफराद को बुला लो जो हमारे कद काट के हों। जाहिर है उनके पास सारे कागजात मौजूद होंगे और बिल्डिंग में दाखिल होते वक्त फौजी उन्हें चेक करेंगे। उसके बाद ही उन्हें अंदर दाखिल होने दिया जाएगा। जब वो लोग यहाँ पहुँच जाएंगे तो हम उनका मेकअप कर लेंगे और उन्हीं के कागजात के सहारे न सिर्फ इस बिल्डिंग से बल्कि इस मुल्क से भी बाहर निकल जाएंगे। बहुत उम्दा आइडिया है जनाब, गैमन ने पुरजोश लहजे में कहा, गोया आपकी बजाय वो दोनों यहाँ रहेंगे। हाँ, तुमने हमारे कागजात तो बनने के लिए दे दिए होंगे ना? जी हाँ, कल दोपहर के बाद किसी वक्त भी आपके कागजात तैयार हो जाएंगे। बस तो वो कागजात उन लोगों के काम आ जाएंगे। ऐसे लोग अगर हैं तो उन्हें कब तक तलब किया जा सकता है? इत्तफाक से दो ऐसे अफराद यहाँ मौजूद हैं जिनका काम हो चुका है, मगर वो यहाँ से 3 रोज बाद वापस जाएंगे और ये भी इत्तफाक ही है कि वो मेरे घर पर ठहरे हुए हैं। वो लोग कौन से मुल्क के पासपोर्ट पर सफ़र कर रहे हैं? मैंने बेताबी से पूछा। वो अमेरिकन है जनाब, और उनके पास अमेरिका के ही पासपोर्ट है। उन्हें फ़ौरन यहाँ तलब करके सारी सूरत हाल समझा दो। मैंने कहा, अगर तुम्हारे पास ऑफिस में उनकी तस्वीरें मौजूद हों तो उनकी तस्वीरें और मेकअप का सामान फराहम कर दो ताकि उनके यहाँ पहुँचने तक हम उनका मेकअप कर लें। बहुत बेहतर जनाब, गैमन ने कहा, और थोड़ी देर बाद हमें मेकअप का सामान और उनके एजेंटों की तस्वीरें फराहम कर दी। अब हम महफूज हो जाएंगे अली। मेकअप के दौरान ओली बावड़ ने मुझसे कहा। गैमन उस वक्त यहाँ मौजूद नहीं था। ये बहुत ज़रूरी था ओली बावड़, इसके बगैर हम इस मुल्क से ना निकल पाते। जेली कागजात बहरहाल जेली होते हैं। अब हमारे पास कागजात तो असल होंगे, मगर हम खुद जेली होंगे। मेरा प्रोग्राम है कि हम यहाँ से शीग उड़ाए जाएंगे और वहाँ से फौरन ही गोटे हिल निकल जाएंगे, और मेरा अंदाजा है कि तुम लक्की को गोटे हिल में मेरे हवाले कर दोगे। ओली बावड़ ने कहा, अगर तुम इस प्रोग्राम में किसी तब्दीली के ख्वाह हो तो मुझे अभी बता दो। नहीं ओली बावड़, फिलहाल इस प्रोग्राम में किसी तब्दीली की गुंजाइश नहीं। जब ज़रूरत होगी तो बता दूंगा। दोनों एजेंटों के आ जाने तक मैं और ओली बावड़ अपना मेकअप मुकम्मल कर चुके थे। गैमन उन्हें खुफिया कैमरे में ले आया और वो दोनों वहाँ अपने हम शक्लों को देखकर हैरान रह गए। ये कौन लोग हैं? उन्होंने हैरत से पूछा। गैमन ने उनसे हमारा तारुफ कराया और ओली बावड़ का नाम सुनकर वो दोनों मरूब और मुअद्दब नजर आने लगे। गैमन ने उनसे उनके पासपोर्ट लेकर हमारे हवाले कर दिए। नीचे कार पार्किंग में बैरून कलर की मर्सिडीज कार मौजूद है। गैमन ने कार का नंबर बताते हुए कार की चाबियां मेरे हवाले कर दी, और ये मेरी रिहाइश का नक्शा है। आप ज़्यादा से ज़्यादा आधे घंटे में वहाँ पहुँच जाएंगे। मैं मुलाजिम को फ़ोन कर देता हूँ और वो आपको आप लोगों के कमरे दिखा देगा। लेकिन इन पासपोर्टों पर शी गुराए के वीज़े भी तो लगवाना होंगे। मैंने उससे कहा, मेरा आदमी घर से आप लोगों के पासपोर्ट ले जाएगा और आज ही वीज़ा लगने के अलावा कल सुबह की फ़्लाइट से आपके लिए सीटें भी बुक करा दी जाएंगी। मैं और ओली बावड़ वहाँ से रवाना हो गए। बिल्डिंग के दरवाजे पर हमें चेक तो किया गया, मगर हमसे कोई तारुज़ नहीं किया गया। बिल्डिंग के अहाते में फौज के कई ट्रक और जीपें नजर आ रही थी। फौजियों की काफ़ी तादाद ने इमारत का मुहासरा कर रखा था, लेकिन हमें कोई नहीं पहचान सकता था। हम न सिर्फ मेकअप में थे बल्कि हमने उन एजेंटों से अपने लिबास भी तब्दील कर लिए थे। कार तलाश करने में कोई दिक्कत नहीं हुई और नक्शे की मदद से हम बासानी गैमन की जाए रिहाइश तक पहुंच गए। ओली बावड़ मेरे बराबर वाली नशिस्त पर खामोश बैठा था। गैमन के मुलाजिम ने हमें बंगले के गेट पर रिसीव किया और ऊपरी मंजिल के 2 कमरों तक पहुंचा दिया।
اس کے تھوڑی دیر بعد ایک شخص آ کر ہمارے پاسپورٹ لے گیا۔ اب تو تم اس ملک میں اسرائیل کی سرگرمیوں سے بڑی حد تک باخبر ہو گئے، اولیو ہاورڈ نے کہا، لیکن حسب وعدہ میں ان کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کروں گا، میں نے مسکرا کر کہا۔ جیسے جیسے اس ملک سے روانگی کا وقت قریب آ رہا ہے میری ذہنی پریشانیوں میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ عجیب بات ہے اولیو ہاورڈ، حالانکہ تمہیں خوش ہونا چاہیے کہ یہاں سے صحیح و سلامت واپس نکل جائیں گے۔ بیک مشن کی ناکامی کے بعد لوٹوں گا علی، اور مجھے کیسے کیسے حالات سے دوچار ہونا پڑے گا اس کا تجزیہ کرنا تم جیسے ذہین آدمی کے لیے کوئی مشکل کام نہیں ہے۔ تم نے تو ایک بار پھر ناممکن قسم کی کامیابی حاصل کر کے فلسطینیوں کی نظر میں اپنا مقام کچھ اور بلند کر لیا ہے۔ لیکن میرے دوست اولیو ہاورڈ، میں نے کبھی اپنے مقام کی پرواہ نہیں کی۔ لیکن مجھے تو اپنے مقام کی پرواہ ہے۔ حالات جس طرح سے پیش آئے ہیں، اگر تم نے ان کی اسی انداز میں پبلسٹی کر دی تو میرا مستقبل تو تاریک ہو جائے گا۔ میں تمہیں تحریر دینے کو تیار ہوں کہ تم نے ہماری کامیابی میں جو کردار ادا کیا ہے وہ کبھی مندے عام پر نہیں آئے گا۔ تحریر کی کیا ضرورت ہے تو اور میں کیا کروں، میں نے جھنجھلائے ہوئے انداز میں کہا۔ میں نے کئی بار تم سے کہا کہ تمہارے خلاف کچھ نہیں کروں گا، مگر تمہاری سمجھ میں بات آ کے ہی نہیں رہی۔ ٹھیک ہے، مجھے تمہاری بات پر یقین ہے، لیکن اگر یقین ہے تو آئندہ یہ ذکر مت کرنا، میں نے سخت لہجے میں کہا۔ نہیں کروں گا، اولیو ہاورڈ نے مردہ سے انداز میں کہا اور اپنے کمرے میں چلا گیا۔ ایک گھنٹے بعد گیمن آ گیا اور اس نے ہم دونوں کو بتایا کہ ہمارے پاسپورٹ ویزے لگ کر 1-8 گھنٹے میں مل جائیں گے اور جہاز میں سیٹیں بھی بک ہو جائیں گی۔ کرنل وحدت کی سرگرمیوں کے بارے میں بتاؤ، اولیو ہاورڈ نے گیمن سے پوچھا۔ کیا بلڈنگ اب بھی محاصرے میں ہے؟ جی ہاں، بلڈنگ پر مسلح فوجی تعینات ہیں۔ کرنل وحدت کو معلوم نہیں آپ لوگوں کے بارے میں کتنے باوثوق ذرائع سے اطلاع ملی ہوگی کہ وہ آپ کی اس عمارت میں موجودگی کے بارے میں بہت پر یقین ہے، ورنہ اب تک تو اسے مایوس ہو جانا چاہیے تھا۔ اس کا یقین غلط بھی تو نہیں ہے، میں نے کہا۔ یہ الگ بات ہے کہ ہم وہاں سے نکل آنے میں کامیاب ہو گئے۔ میں تو اس ذریعے پر حیرت کر رہا ہوں جس سے اس کو آپ کے بارے میں اطلاع ملی ہوگی، گیمن بولا۔ اظہار حیرت میں وقت ضائع کرنے کی بجائے ہمیں مستقبل پر نظر رکھنا چاہیے، میں نے کہا، اور اس کے بعد نشست برخاست ہوگی۔ رات کے کھانے پر ہم تینوں پھر یکجا ہوئے اور گیمن نے ویزا لگے پاسپورٹ ہمارے حوالے کر دیے۔ صبح 8 بجے پرواز کرنے والے طیارے میں ہمارے لیے 2 نشستیں بھی بک کرا دی گئی تھی۔ ٹکٹ اور ویزے چیک کر لیجئے، گیمن نے ہم سے کہا۔ میں نے اپنا پاسپورٹ چیک کیا جو ہر اعتبار سے مکمل تھا۔ اولیو ہاورڈ نے بھی پاسپورٹ اور ٹکٹ چیک کرنے کے بعد مطمئن انداز میں ساری لایا۔ تم نے یقیناً اطمینان کر لیا ہوگا کہ کرنل وحدت تمہاری سرگرمیوں کی طرف متوجہ نہیں ہوا، اولیو ہاورڈ نے گیمن سے کہا۔ جی ہاں جناب، میں نے ہر قدم دیکھ بھال کر اٹھایا ہے۔ آپ نے کام مکمل کرنے میں بڑی تیزی دکھائی مسٹر گیمن، میں نے کہا۔ گیمن ہنسنے لگا۔ ہمیں انہی کاموں کی تو تنخواہ ملتی ہے جناب، اگر ہم یہ کام بھی نہ کر سکیں تو ہمارا فائدہ ہی کیا ہے۔ اگلے روز گیمن خود ہمیں چھوڑنے ایئرپورٹ آیا۔ اس نے جان بوجھ کر وہ رستہ اختیار کیا جو اس کے آفس والی بلڈنگ کے سامنے سے ہو کر گزرتا تھا۔ ہم نے دیکھا کہ بلڈنگ کے گرد مسلح فوجی پہرا دے رہے تھے۔ یہ کرنل وحدت بڑا مستقل مزاج آدمی ہے، میں نے ہنستے ہوئے کہا۔ احمق ہے جناب، گیمن بھی ہنس کر بولا، ورنہ آپ محاصرہ برقرار رکھنے کا کوئی جواز نہیں ہے۔ وہ احمق نہیں ہے مسٹر گیمن، دوسروں کو احمق بنا دیتا ہے۔ تمہیں یہاں کام کرنا ہے، اس لیے میرا مشورہ ہے کہ اس سے بچ کر ہی کام کرنا، ورنہ مارے جاؤ گے۔ جی بہتر جناب، گیمن گڑبڑا گیا۔ ویسے آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، وہ بہت چالاک آدمی ہے۔ آفس ٹیبل پر پیالیوں کے نشانات کتنے مدم تھے، عام آدمی تو شاید ان نشانات کو دیکھ بھی نہ پاتا، مگر وہ نشانات اس کی نظروں سے پوشیدہ نہیں رہ سکے۔ لیکن یہ بات سمجھ میں نہیں آتی کہ وہ محض دھمکی دے کر کیوں چلا گیا، اولیو ہاورڈ بولا۔ اصولی طور پر تو اسے گیمن کے خلاف کوئی قدم اٹھا لینا چاہیے تھا۔ اس نے کوئی سوچ کر ہی وہ حرکت کی ہوگی، میں نے کہا۔ معاملہ چونکہ غیر ملکیوں کا ہے اس لیے وہ محتاط رہا۔ ممکن ہے کوئی اور وجہ رہی ہو، تاہم مجھے خدشہ ہے کہ وہ ڈیو کارپوریشن پر ریڈ کیے بغیر نہیں جائے گا۔ ہم نے اپنے گرد بہت مضبوط قسم کے حصار قائم کر رکھے ہیں جناب، گیمن بولا۔ اگر اس نے ایسی کوئی حماقت کی تو خود ہی بھوتے گا۔ تمہاری مرضی، میں نے بے پرواہی سے شانے اچکا کر کہا اور کار سے باہر دیکھنے لگا۔ ایئرپورٹ پر کسی قسم کی غیر معمولی سرگرمیاں نظر نہیں آ رہی تھی۔ وجہ صاف ظاہر تھی کہ کرنل وحدت کی توجہ ڈیو کارپوریشن والی بلڈنگ پر مرکوز ہو کر رہ گئی تھی۔ اسے انتہا درجے کا یقین تھا کہ ہم وہیں موجود ہیں، ورنہ شہر سے باہر جانے والے ہر راستے کی نگرانی ہو رہی ہوتی۔ اس اعتبار سے اس بلڈنگ میں ہمارا دیکھ لیا جانا فائدہ مند ہی ثابت ہوا تھا۔ ہم بآسانی بغیر کسی خصوصی چیکنگ کے ایئرپورٹ سے گزر سکتے تھے۔ کوئی ایسا فون نمبر مل سکے گا جس پر کرنل وحدت سے گفتگو ہو سکے ایئرپورٹ پر؟ میں نے گیمن سے کہا۔ جی؟ گیمن حیران رہ گیا۔ آپ کرنل وحدت سے گفتگو کر کے کیا کریں گے؟
यहाँ से नहीं बल्कि किसी और मुल्क से। उसे फ़ोन करके बताऊंगा कि हम दोनों इस मुल्क से निकल गए हैं, ताकि वो तुम पर से तवज्जो हटा ले और तुम उसकी नज़रों में शकूक व शुबहात से बालातर हो जाओ, वरना वो तुम्हारे पीछे तो पड़ा ही रहेगा। मैं अभी मालूम करके बताता हूँ, गैमन ने कहा और एक एयरलाइन के काउंटर पर जाकर टेलीफोन डायरेक्टरी देखने लगा। ओली बावड़ मुझे घूर रहा था। तुम किस चक्कर में ओली? ओली बावड़ ने कहा। कर्नल वादत के नंबर की जरूरत क्यों पड़ गई तुम्हें? मेरा ख्याल है मैं गैमन को वजह बता चुका हूँ। मैं उस पर यकीन नहीं कर सकता, ओली बावड़ ने बेतबारी से कहा। यकीनन कोई और वजह है, वरना तुम किसी यहूदी से हमदर्दी की गलती नहीं कर सकते। कतई जरूरी नहीं है कि मैं तुम्हें असल वजह से भी आगाह करूं, मैंने खुश्क लहजे में कहा। तुम उसे डीओ कॉर्पोरेशन की असलियत से आगाह करोगे? बदगुमानियों से बचने की कोशिश किया करो ओली बावड़। वैसे जो तुम्हारा जी चाहे समझते रहो, मैं तुम्हें रोकूंगा नहीं, मैंने बेपरवाही से कहा। चंद ही मिनट के अंदर गैमन वापस पलट आया और उसने एक फ़ोन नंबर मेरे हवाले कर दिया। ये इंटेलिजेंस के मुकामी हेडक्वार्टर का फ़ोन नंबर है। उसने बताया, मेरा अंदाज़ा है कि आप यहाँ फ़ोन करेंगे तो कर्नल वादत से या तो आपकी बात करा दी जाएगी या फिर आपको उसका नंबर बता दिया जाएगा। शुक्रिया गैमन, मैंने संजीदगी से कहा और उससे फ़ोन नंबर वाला पर्चा लेकर अपनी जेब में रख लिया। गैमन से रुखसत होकर हम अपने मुख्तसर से सामान समेत एयरपोर्ट बिल्डिंग में दाखिल हो गए। मेरी और ओली बावड़ की जेबों में वाफर मिकदार में करेंसी मौजूद थी। कस्टम्स और इमिग्रेशन के मराइल से बड़ी आसानी से गुजरने के बाद हमने शीख उड़ाए जाने वाले तैयारे में जाना शुरू कर दिया। पहुंचकर अपनी नशिस्तें संभाल ली। तैयारे की रवानगी के लिए हमें ज्यादा देर इंतजार नहीं करना पड़ा। मखसूस बुलंदी पर पहुंचकर मुसाफिरों को हिफाजती पेटियां खोलने की इजाजत दे दी गई। मैं और ओली बावड़ दोनों ही तैयारे में मौजूद मुसाफिरों का जायजा लेने लगे। तैयारे के मुसाफिरों में हर किस्म के ही लोग शामिल थे, यहाँ तक के खवातीन और बच्चे भी थे। अब कहाँ जाके हम ये कह सकते हैं कि हम कर्नल वादत के चुंगल से निकल गए हैं? मैंने तवील सांस लेकर कहा। यकीन करो अली, मुझे अब भी यूं महसूस हो रहा है जैसे वो अचानक कहीं से नमूदार होगा और कहेगा, मुझसे बचकर कहाँ जाओगे? हकीकतन वो ऐसी शख्सियत का मालिक है, असाब पर छा जाने वाला। मेरा जुमला मुकम्मल हुआ ही था कि मैंने एक पिस्ता कामत शख्स को उसकी नशिस्त से खड़े होते हुए देखा। उसके चेहरे पर घनी दाढ़ी मूंछें नजर आ रही थी और उसने स्याह रंग के शीशों वाला चश्मा लगा रखा था। मेरी तजर्बेकार निगाहों ने पहली ही नजर में भांप लिया था कि वो शख्स मेकअप में है। उसने सीट से खड़े होने के बाद अपनी जेब से पिस्तौल निकालकर हाथ में ले लिया और उसकी भारी भरकम आवाज जहाज में गूंजी, तमाम लोग अपने हाथ बुलंद कर लें। उसके अल्फाज के साथ 3 मजीद अफराद मुख्तलिफ नशिस्तों से उठते हुए नजर आए। उनके हाथों में पिस्तौलों के अलावा बम भी मौजूद थे। उन्हीं में से एक शख्स तेजी से पायलट के कैबिन में घुस गया। एक लम्हे के लिए तो मेरे हवास भी गुम हो गए। मुझ पर आसमान से गिरा खजूर में अटका वाली मिसाल सादिक आ रही थी। ये अंदाजा करना कुछ मुश्किल नहीं था कि तैयारा अगवा किया जा रहा है। मैं ताबड़तोड़ कोशिशों के बाद कर्नल वादत के चुंगल से निकलने में कामयाब तो हुआ, लेकिन हाई जैकरों के हत्थे चढ़ गया। ओली बावड़ भी सूरत-ए-हाल का अंदाजा लगा चुका था, जबकि दीगर मुसाफिर अभी तक हैरत के आलिम में थे। पिस्ता कामिल शख्स एक बार फिर गरजा, हर शख्स अपने हाथ बुलंद कर ले, वरना ये प्लास्टिक बम तो आप देख ही रहे हैं। हाथ बुलंद कर लीजिए। उसकी आवाज और अल्फाज दोनों ही में कुछ ऐसा खौफनाक तासर था कि मुसाफिरों के हाथ खुद बखुद ऊपर उठने लगे। सोचने समझने की कुव्वतें सल्ब हो गईं। मैंने भी ओली बावड़ की तरह अपने हाथ बुलंद कर लिए। फिर हमें दूसरा हुक्म मिला, अपने हाथ गर्दनों के पीछे ले जाएं फौरन। मुसाफिरों ने इस हुक्म की भी बेचूं चरा तामील की। त्यारे में होलनाक सुकूत तारी हो गया था। यूं महसूस होता था जैसे बैक वक्त सारे मुसाफिर पत्थर की मूर्तियों में तब्दील हो गए हों। त्यारे के इंजनों के शोर के सिवा त्यारे में कोई और आवाज नहीं सुनाई दे रही थी। हाई जैकरों के बारे में फिल वक्त ये अंदाजा लगाना मुश्किल था कि उनका ताल्लुक किस ग्रुप से है, उनके अज़ाइम क्या हैं और वो किस कौमियत के हामिल है। मैं फर्दन हर हाई जैकर का जायजा ले रहा था, मगर उनके ज़ाहिरी हुलिये और उनके लब्बो लहजे से उनके बारे में कोई अंदाजा नहीं हो पा रहा था। जाहिर है वो आवाज़ें बदल कर बोल रहे होंगे और हुलिये तो उन्होंने पहले ही से तब्दील कर रखे थे। एक लम्हे के लिए मेरे ज़हन में ये खुश आइंदा ख्याल भी आया कि मुमकिन है उन लोगों का ताल्लुक तंजीम आज़ादी फ़लस्तीन ही से हो, ताहम इस बारे में कोई हतमी राय कायम नहीं की जा सकती थी। ये भी मुमकिन था कि उन लोगों का ताल्लुक किसी यहूदी तंजीम से हो, और यह भी करीन क्यास थी कि वो फ़कत ब्लैक मेलर्स हों। तमाम मुसाफिर समझ चुके थे कि त्यारा हाई जैक किया जा चुका है और तकरीबन सभी इस इंतजार में थे कि हाई जैकर्स अपना तारुफ कराएं ताकि मुसाफिरों को अपने मुस्तकबिल का थोड़ा बहुत अंदाजा हो सके। आप लोग समझ गए होंगे कि तैयारा अब हमारे कब्जे में है। एक बार फिर तैयारे में पिस्ता कामिल शख्स की आवाज गूंजी,
اب طیارہ ہماری مرضی کے مطابق سفر کر رہا ہے۔ ابھی آپ کو یہ بات نہیں بتائی جا سکتی کہ طیارے کی آئندہ منزل کون سی ہوگی اور اسے اغوا کرنے کا مقصد کیا ہے۔ یہ باتیں آپ کے سوچنے کی بھی نہیں، لیکن یہ بتانا بہرحال ضروری ہے کہ ہمارا سفر آدھے گھنٹے سے زیادہ کا نہیں۔ آپ لوگ اچھی طرح سمجھ رہے ہوں گے کہ یہ 20 منٹ آپ کو کس طرح گزارنا ہے۔ زندگی عطیہ خداوندی ہے اور اس کی حفاظت کرنا آپ کی ذمہ داری ہے، آپ کا فرض ہے۔ کسی بھی شخص کی ایک ذرا سی غلط حرکت پورے جہاز کی تباہی کا باعث بن سکتی ہے۔ 20 منٹ آپ کو کس طرح گزارنا ہے۔ زندگی عطیہ خداوندی ہے اور اس کی حفاظت کرنا آپ کی ذمہ داری ہے، آپ کا فرض ہے۔ کسی بھی شخص کی ایک ذرا سی غلط حرکت پورے جہاز کی تباہی کا باعث بن سکتی ہے۔ اس حکم کے بعد پستہ قامت ہائی جیکر نے اپنے آدمیوں کو کچھ اشارے کیے، جن کے جواب میں پہلے سے منظر عام پر موجود ہائی جیکروں کے علاوہ اگلی سیٹوں سے 2 افراد اٹھ کر آگے بڑھ گئے۔ وہ دونوں بھی پسٹل بردار تھے۔ وہ گشت کرتے ہوئے طیارے کے آخری حصے تک چلے گئے۔ اپنے اپنے پاسپورٹ اور ٹکٹ نکال کر اپنے سامنے ڈال دیجئے۔ پستہ قامت شخص نے نیا حکم جاری کیا۔ اس نئے حکم کی تعمیل کے لیے کچھ ہلچل پیدا ہوئی۔ مسافروں نے حکم کی تعمیل کے بعد اپنے اپنے ہاتھ دوبارہ گردنوں کے پیچھے رکھ لیے تھے۔ ہاتھوں کو اس طرح گدی پر رکھ کر بیٹھنا سخت تکلیف دہ عمل تھا، خصوصاً خواتین کے چہروں پر تو بہت زیادہ اذیت کے آثار تھے۔ سبھی کے بازو شل ہوئے جا رہے تھے۔ ہائی جیکروں نے تمام مسافروں کے سامنے سے ان کے پاسپورٹ اور ٹکٹ اٹھا کر یک جا کیے اور لے جا کر پستہ قامت کے حوالے کر دیے، اور وہ ایک سیٹ پر بیٹھ کر ان کا جائزہ لینے لگا۔ میں سمجھ گیا تھا کہ اس طرح وہ مسافروں کی حیثیتوں کا تعین کرنا چاہتے ہیں۔ مطالبات منوانے کے لیے مسافروں کی حیثیت کلیدی کردار ادا کرتی ہے۔ کسی اغوا شدہ طیارے کے مسافر اگر بہت زیادہ اہمیت کے حامل ہوں تو مطالبات بھی جلد تسلیم کر لیے جاتے ہیں، ورنہ نہیں۔ ذرا ہی دیر میں ہائی جیکروں کا رد عمل سامنے آ گیا۔ مختلف سیٹوں سے 4 افراد کو اٹھا کر آگے والے حصے میں لے جایا گیا اور وہاں سے 4 مسافر ان کی سیٹوں پر منتقل کر دیے گئے۔ عمر رسیدہ اور باوقار شخصیتوں کے حامل ہائی جیکر بڑے ماہرانہ انداز میں کام کر رہے تھے۔ ان کے انداز سے صاف ظاہر ہو رہا تھا کہ یہ کام ان کے لیے نامانوس نہیں ہے۔ انہوں نے صحت مند اور طاقتور قسم کے لوگوں کو کھڑکیوں کے ساتھ والی نشستوں پر بٹھا دیا تھا اور خواتین اور کمزور لوگوں کو کنارے والی نشستوں پر لے آئے تھے تاکہ ہائی جیکروں کے لیے کوئی خطرہ نہ رہے۔ پرواز کی یہ 30 منٹ 30 گھنٹوں کی طرح گزرے۔ اغوا شدہ بدقسمت طیارے کے مسافر خوف و دہشت کا شکار تھے، لیکن ہائی جیکروں کو مسافروں کے جذبات و احساسات سے کیا دلچسپی ہو سکتی تھی۔ 30 منٹ بعد اعلان ہوا کہ جہاز رن وے پر اترنے والا ہے۔ ایک لمحے کے لیے دل میں خیال پیدا ہوا کہ شاید ہمیں بتا دیا جائے کہ طیارہ کہاں اترا ہے، لیکن شاید ہائی جیکر طیارے کے مسافروں کو بے خبر ہی رکھنا چاہتے تھے۔ طیارہ با حفاظت رن وے پر اتر گیا اور اس کے انجن بند ہو گئے۔ انجن بند ہونے کے بعد طیارے کے ایئر کنڈیشن سسٹم نے بھی کام کرنا بند کر دیا، جس کے باعث طیارے میں حبس اور گھٹن پیدا ہونا شروع ہو گئی۔ یہ بتدریج بڑھتے ہوئے درجہ حرارت کے باعث مسافروں کے جسم پسینے سے شرابور ہونے لگے۔ گرمی، حبس اور گھٹن میں لمحہ بلمحہ اضافہ ہی ہوتا جا رہا تھا۔ طیارے میں ہوا کا گزر برائے نام بھی نہیں تھا۔ کیا مصیبت ہے، اولی باور نے سرگوشی کی۔ یہ اندازہ بھی نہیں ہو پا رہا کہ یہ کون ہے۔ ان سے کچھ پوچھنے کی کوشش خطرناک ثابت ہو سکتی ہے اور کچھ کرنے کی کوشش بھی۔ میں نے بھی سرگوشی میں جواب دیا، عبرت کا مقام ہے کہ آج تک جو کام ہماری نگرانی اور ہدایت کے تحت ہوتا رہا، آج ہم خود ہی اسی کا شکار ہو گئے۔ تم نے بھی تو ایک بار طیارہ اغوا کیا تھا علی یار خان۔ میں صرف مسکرا کر خاموش ہو گیا۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ لوگوں میں بے چینی اور اضطراب بڑھتا جا رہا تھا اور بلاخر ایک مسافر کا پیمانہ صبر جواب دے گیا۔ اس گرمی اور حبس میں ہم کتنی دیر زندہ رہ سکیں گے؟ اس نے اپنی سیٹ سے کھڑے ہو کر کہا۔ اس سے تو بہتر یہ ہے کہ تم طیارہ تباہ کر دو۔ اس شخص کے نزدیک موجود ہائی جیکر نے پوری قوت سے پستول کا دستہ اس شخص کی گدی پر رسید کر دیا۔ وہ شخص چکرا کر گرنے لگا، مگر اس کے برابر والی نشستوں کے مسافروں نے اسے سنبھال کر سیٹ پر بٹھا دیا۔ اس کی گردن ایک طرف ڈھلک گئی تھی، شاید وہ بے ہوش ہو گیا تھا۔ کئی گھنٹے اسی عالم میں گزر گئے۔ ایک شخص کا حشر دیکھنے کے بعد کسی اور نے لب کشائی کی جرت نہیں کی۔ میں اس صورتحال سے خوفزدہ تو نہیں تھا، تاہم میرا ذہن تجسس کا شکار ضرور تھا۔ معلوم نہیں وہ لوگ کون تھے، ان کے مطالبات کیا تھے اور اس سلسلے میں متعلقہ حکام کا رویہ کیا تھا۔ پھر ہائی جیکر نے اعلان کیا کہ جنریٹر کا انتظام ہو گیا ہے۔ لوگوں نے اس اطلاع پر سکون کا سانس لیا اور جنریٹر کا انتظار کرنے لگے۔ تھوڑی دیر بعد جنریٹر کو طیارے سے منسلک کر دیا گیا اور لوگوں کی جان میں جان آئی، لیکن لوگوں کی حالت اب بھی بری تھی۔ بے یقینی کی کیفیت نے ہر ایک کو مضطرب کر رکھا تھا اور اس پر مستقل سیٹوں پر بیٹھے رہنے کی تھکن الگ تھی۔
میں خود پر جبر کیے بیٹھا رہا، جی چاہتا تھا کہ ہائی جیکر کے خلاف کوئی قدم اٹھایا جائے، مگر اس کے نتیجے میں دیگر مسافروں کی زندگیاں خطرے میں پڑ سکتی تھی اور میں کسی قیمت پر بھی معصوم مسافروں کی زندگیوں سے نہیں کھیل سکتا تھا۔ کچھ اور وقت گزر گیا اور پھر درمیانی عمر کی ایک عورت دونوں ہاتھ بلند کیے اپنی سیٹ سے کھڑی ہو گئی۔ ایک ہائی جیکر نے فوراً اس پر پسٹل تان دیا۔ اس کے چہرے پر سختی کے آثار نمودار ہوئے، پھر اس کی باری برکم آواز ابھری۔ کیا چاہتی ہو تم چاہو تو مجھے ہلاک کر دو، لیکن اس سے پہلے میرے ایک سوال کا جواب تو دے دو۔ میں ایک اخباری رپورٹر ہوں، میں یہ جاننا چاہتی ہوں کہ تم لوگ کون اور تمہارا مطالبہ کیا ہے۔ تم جانتے ہو کہ سارے مسافر قصوروار نہیں ہے، پھر ہم کو یہ اذیت کیوں دی جا رہی ہے؟ عورت کا لہجہ ہذیانی تھا۔ ہائی جیکر نے پلٹ کر عقبی سمت میں دیکھا اور اس کے ایک طرف ہٹ گیا۔ میں نے مسافروں کی ایک سیٹ سے متناسب جسم والی ایک خوبصورت لڑکی کو اٹھتے دیکھا، جس کی آنکھوں پر موٹے فریم کا ایک چشمہ نظر آ رہا تھا اور وہ چہرے سے کوئی فلاسفر معلوم ہو رہی تھی۔ وہ آہستہ آہستہ چلتی ہوئی ایک ہائی جیکر کے نزدیک آ کر رک گئی۔ مجھے سخت حیرت ہوئی۔ اس کا مطلب تھا کہ ہائی جیکروں کے کچھ ساتھی ابھی تک مسافروں میں شامل ہیں۔ طیارے کے تمام مسافروں کی نگاہیں لڑکی کی سمت اٹھی ہوئی تھی، جبکہ ہائی جیکر قدرے مؤدب نظر آنے لگے تھے۔ پستہ قامت ہائی جیکر بھی لڑکی کے قریب جا کر کھڑا ہو گیا۔ پھر وہ لڑکی بڑے باوقار انداز میں گویا ہوئی۔ خواتین و حضرات، اس نے کہا اور چند لمحوں کے لیے خاموش ہو گئی۔ وہ کسی ماہر مقرر کے سے انداز میں رک کر لوگوں کا جائزہ لینے لگی تھی۔ اس کی نظریں بڑی تیزی سے لوگوں کے چہروں پر سے پھسل رہی تھی۔ اس کی آواز سن کر مجھے یوں محسوس ہوا جیسے مجھ پر کسی طاقتور بم کا دھماکہ ہو گیا ہو۔ میرے کانوں میں سیٹیاں سی بج رہی تھی اور سوچنے سمجھنے کی صلاحیت جواب دے چکی تھی۔ چند لمحوں کے لیے مجھے گرد و پیش کا کوئی ہوش نہیں رہا تھا۔ یوں محسوس ہو رہا تھا جیسے پورے جسم کا خون سمٹ کر میرے چہرے پر آ گیا ہو۔ وہ آواز میرے لیے اجنبی نہیں تھی۔ چند لمحے توقف کرنے کے بعد لڑکی نے اپنے الفاظ دہرائے۔ خواتین و حضرات، تنظیم آزادی فلسطین کے علی گروپ کی جانب سے تہذیب مالک ایکس آپ لوگوں سے مخاطب ہے۔ آپ لوگ جاننا چاہتے ہیں کہ طیارہ کیوں اغوا کیا گیا۔ بے شک آپ کے ذہنوں میں تجسس بیدار ہو رہا ہوگا اور میں سمجھتی ہوں کہ وجہ بتانے میں کوئی حرج بھی نہیں ہے۔ اس ملک میں ہمارے گروپ کی ایک اہم شخصیت کو نظر بند کر دیا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ایک اور شخص بھی ہے اور ہم ان دونوں کو رہا کرانا چاہتے ہیں۔ اگر مقامی حکومت نے 20 گھنٹے کے اندر ان دونوں افراد کو اس جہاز تک نہ پہنچایا تو ٹھیک 20 گھنٹے بعد مقامی حکومت کے ایک اہم عہدیدار مسٹر ہادی فرحان کو ہلاک کر کے باہر پھینک دیا جائے گا۔ اس کے آدھے گھنٹے بعد حکومت کے دوسرے ایک اہم عہدے پر فائز شخص کو ہلاک کیا جائے گا اور پھر ہر آدھے گھنٹے بعد یہی عمل دہرایا جاتا رہے گا، اس وقت تک جب تک ہمارے مطالبات پورے نہ کر دیے جائیں۔ ہم نے کنٹرول ٹاور کو طیارے کے تمام مسافروں کے بارے میں تفصیل سے آگاہ کر دیا ہے۔ آپ لوگوں کا تعلق جن ممالک سے ہے ان سفارت خانوں سے بھی رابطہ قائم کر کے ہم نے ان سے بھی اپیل کی ہے کہ وہ آپ لوگوں کی زندگیاں بچانے کے لیے اپنا اثر و رسوخ استعمال کریں۔ ہمیں افسوس ہے کہ ہم یہ قدم اٹھانے کے لیے مجبور ہو گئے تھے۔ طیارے کے تمام مسافروں سے التماس ہے کہ وہ ہمارے ساتھ تعاون کریں۔ ممکن ہے آپ لوگوں میں سے کچھ کو ہم رہا بھی کر دیں، لیکن عدم تعاون کرنے والوں کو کسی قیمت پر بھی معاف نہیں کیا جائے گا۔ میں متضاد کیفیات کا شکار تھا۔ خوشی اور حیرت کے تاثرات خاص طور پر مجھ پر حاوی تھے۔ مجھے یوں محسوس ہو رہا تھا جیسے میرے پورے جسم میں پگھلا ہوا لاوا دوڑ رہا ہو۔ کتنا حسین اتفاق تھا، تہذیب مالک ایکس میرے سامنے موجود تھی۔ میں نے اس کی تلاش میں کون سی کسر نہیں اٹھا رکھی تھی، اس کی بازیابی کے لیے کیا کیا جتن نہیں کیے تھے، اسے کہاں کہاں نہیں ڈھونڈا تھا، مگر میری کوئی بھی کوشش برابر ثابت نہیں ہو سکی تھی۔ اسے اچانک سامنے پا کر یوں محسوس ہونے لگا تھا جیسے میں کوئی خواب دیکھ رہا ہوں۔ مجھے اپنی آنکھوں اور کانوں پر یقین نہیں آ رہا تھا۔ سب سے زیادہ حیرت مجھے علی گروپ پر تھی۔ تنظیم آزادی فلسطین سے ایسے کسی گروپ سے میں ناواقف تھا جس کا نام علی گروپ رہا ہو۔ اس کا مطلب یہی ہو سکتا تھا کہ یہ گروپ حال ہی میں قائم ہوا ہو، ورنہ میں اسے ناواقف نہ ہوتا۔ اور یہ بات بھی صاف ظاہر تھی کہ اس گروپ کے قیام میں نمایاں کوشش تہذیب مالک ایکس کی ہی رہی ہوگی۔ شاید اس نے خاص طور پر مجھے تلاش کرنے کے لیے یہ گروپ قائم کیا ہوگا۔ سرشاری کی لہروں نے میرے وجود کو اپنی گرفت میں لے لیا۔ میں تہذیب مالک ایکس پر جتنا بھی فخر کرتا کم ہوتا۔ اس خودگردی کے دور میں کون کسی کے لیے اتنی تگ و دو کرتا ہے؟ دوسرے کے لیے یوں سر دھڑ کی بازی لگا دینا ہنسی کھیل نہیں ہے۔ میرا ذہن مستقل تہذیب مالک ایکس اور علی گروپ کی گردان کیے جا رہا تھا اور میں سیر زدہ سے انداز میں تہذیب کو دیکھ رہا تھا۔ وہ یقیناً تہذیب ہی تھی۔
ओली बावड़ की कैफियत भी मुझसे ज्यादा मुख्तलिफ नहीं थी। वो मुंह फाड़े तहजीब मालिक एक्स को घूर रहा था। फिर उसने सर घुमाकर मेरी तरफ देखा, लेकिन मैंने उसकी तरफ तवज्जो नहीं दी। मैं तो सहरज़दा अंदाज में देख रहा था तहजीब को। उसने अगरचे मेकअप कर रखा था और अपनी असल शक्ल में नहीं थी, लेकिन उसके बोलने का अंदाज और उसके वजूद की महक ने मेरे लिए किसी शुबे की गुंजाइश नहीं छोड़ी थी। हमें कब तक इस कैद में रहना होगा? अखबारी रिपोर्टर खातून ने पूछा। बस आप बैठ जाएं, इसके बाद किसी सवाल का जवाब नहीं दिया जाएगा, तहजीब ने कहा और पलटकर पायलट कैबिन की तरफ बढ़ गई। मैं आंखें फाड़ फाड़ कर दूसरे हाई जैकरों को घूरने लगा। मैं इसी उधेड़ बुन में था कि वो लोग कौन है। तंजीम आज़ादी फलस्तीन का अली ग्रुप क्या बला है? अली ग्रुप जिसका नाम खुद अली यार खान के लिए अजनबी था, वो मेकअप में है, ओली बावड़ ने कहा और मैं चौंक कर उसे घूरने लगा। हाँ, तुमने यकीनन उसे पहचान लिया होगा, मैंने कहा। क्या तुम्हें उसकी आवाज पर कोई शुबा है? नहीं, लेकिन हम बहुत खराब सूरत हाल से दो चार है। उन्हें बात रखने की कोशिश करो। अगर उन लोगों ने एक आदमी को भी हलाक कर दिया तो हमारे लिए और भी मुश्किलात पैदा हो जाएंगी। हाई जैकरों पर काबू पाने के लिए दूसरी तरफ से भी कोई ना कोई मंसूबा यकीनन तैयार किया जा रहा होगा। वो ठीक कह रहा था। तहजीब ने ये सब कुछ मेरे लिए ही तो किया था। उसे किसी तरह मालूम हो गया होगा कि मुझे ओली बावड़ समेत कैद कर लिया गया है। ये मालूमात उसे किस जरिए से हासिल हुई होंगी, मैं इस बारे में कोई अंदाजा लगाने से भी कासर था। इस मुअम्मे को तहजीब ही हल कर सकती थी। जज्बात की शिद्दत के बायस मेरा ज़हन पूरी तरह काम नहीं कर पा रहा था, मगर इतना तो मैं फिर भी समझ सकता था कि ओली बावड़ का कहना दुरुस्त था। जो कुछ भी उसने कहा वो हर्फ ब हर्फ दुरुस्त था। उसके खदशात किसी वक्त भी हकीकत का रूप धार सकते थे। मुझे कोई मशवरा दो ओली बावड़, मैंने एक तवील सांस लेकर कहा। किसी तरह तहजीब से राब्ता। अभी ओली बावड़ इतना ही कह पाया था कि एक हाई जैकर हमारे करीब पहुंच गया। तुम लोगों से खामोशी इख्तियार करने को कहा गया था, उसने दुरुस्त लहजे में कहा। सुनो, मैंने आहिस्ता से कहा और हाई जैकर मुझे घूरने लगा। उसके जबड़े भिंच गए, मगर मैंने उसके रद्द अमल को नजरअंदाज करके अपनी बात जारी रखी। तहजीब से कहो अली इस जहाज पर मौजूद है। मैंने हाई जैकर को बुरी तरह चौंकते हुए देखा। नहीं, तुम इस खतरनाक सिचुएशन को नजरअंदाज नहीं करोगे, मैंने जल्दी से कहा। मुझे साथ लेकर बाथरूम में चलो, मैं अली के बारे में तुम्हें तफसील से आगाह करूंगा। हाई जैकर के चेहरे पर उलझन के आसार नजर आए। उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि क्या करे। सोचने का वक्त नहीं है, जल्दी फैसला करो, मैंने उसे खामोश देख कर कहा। तुम मुसल्ला और मैं निहत्ता, जाहिर है मैं तुम्हारे खिलाफ कुछ नहीं कर सकूंगा। हाई जैकर ने मुझे घूर कर देखा। पिस्तौल के दस्ते पर उसकी गिरफ्त मजबूत हो गई थी। तुम एक नामुमकिन बात कर रहे हो, उसने गर्रा कर कहा। जो कुछ मैं तुम्हें कहूंगा उसका सबूत भी फराहम करूंगा, मैंने कहा। हमें ठोस जराए से मालूमात हासिल हुई हैं। मुझे यकीन है कि हमने गलत कदम नहीं उठाया। बेशक तुम्हारी मालूमात दुरुस्त है, लेकिन जरा पुरानी है और शायद ताज़ा तरीन मालूमात की तुम्हें जरूरत नहीं है, मैंने कदरे बेपरवाही से कहा। हाई जैकर एक बार फिर उलझ गया, लेकिन फौरन ही किसी फैसले पर पहुंच गया। ठीक है, तुम मेरे साथ आओ, लेकिन अगर तुम अपने बारे में कुछ साबित ना कर सके तो मैं तुम्हें गोली मार दूंगा। वो मुझे पिस्तौल से कवर करके बाथरूम तक ले गया और वहां पहुंचते ही हुक्म दिया, दोनों हाथ सामने रखो और मेरी तरफ पुश्त करके खड़े हो जाओ। मैंने उसकी हिदायत पर अमल किया। उसने सर से पांव तक मेरी जामा तलाशी ली और मुतमईन होने के बाद मुझे अपनी तरफ रुख करके बात करने की इजाजत दे दी। हाँ, अब बताओ तुम क्या कह रहे थे, उसने भारी आवाज में कहा। तहजीब मालिक एक्स से कहो कि अली इस जहाज पर मौजूद है, बल्कि तुम उसे यहीं बुला लाओ, मैंने कहा। कहाँ है वो? हाई जैकर बोला। बहस मत करो दोस्त, जाओ, जो कुछ मैं कह रहा हूँ उस पर अमल करो। दफतन हाई जैकर ने पिस्तौल की नाल मेरी पेशानी से चिपका दी। तुम दोनों ने यकीनन हमारे खिलाफ कोई साजिश की है, हाई जैकर दांत पीस कर बोला। तुम हमें अहमक समझते हो? बताओ तुम दोनों वहां क्या बातें कर रहे थे? मेरा रद्द अमल हाई जैकर के लिए बड़ा गैर मुतवक्को था। मैंने खड़ा अंगूठा उसकी बगल में एक मखसूस मुकाम पर मारा और हाई जैकर उछल पड़ा। पिस्तौल उसके हाथ से निकल गया था, जो नीचे गिरने से कबल ही मैंने पकड़ लिया और उसके साथ ही पोजीशन उलट गई। अब वो मेरी दस्तरस में था, क्या समझे? मैंने मजाक करने के अंदाज में कहा, जाओ तहजीब से जाकर कहो अली उसका इंतजार कर रहा है, उसे खामोशी से यहाँ बुला लाओ। हाई जैकर के तेवर बता रहे थे कि वो पिस्टल की परवाह किए बगैर मुझसे भिड़ जाएगा, लेकिन मेरे अल्फाज ने उसके होश उड़ा दिए थे। वो मशहूर से अंदाज से मुझे देख रहा था। तो क्या आप ही? तुम वक्त जाया कर रहे हो दोस्त, लो ये पिस्तौल संभालो, अब सिचुएशन तुम्हारे कंट्रोल में है, त्यारे पर भी तुम्हारे कब्जे में है।
मैं तनाव और निहत्ता आदमी एक पूरे मुसल्ला ग्रुप का कुछ नहीं बिगाड़ सकता। जाओ शाबाश। हाईजैकर ने गैर इरादी तौर पर पिस्टल मेरे हाथ से ले लिया। उसके सोचने समझने की सलाहियतें गोया सलब होकर रह गई थी। फिर वो लड़खड़ाते कदमों से वापसी के लिए पलट पड़ा। सुनो, मैंने उसके जाने पर हाथ रखते हुए कहा, खुद को संभालो और पूरे एतमाद अंदाज में वापस जाओ। मुसाफिरों को तुम लोगों की किसी कमजोरी का जरा भी एहसास हो गया तो वो तुम्हारी तिक्का बोटी कर डालेंगे। और कोशिश करना कि तहजीब को भी कुछ मालूम ना होने पाए। मैं उसे खुद ही सब कुछ बता दूंगा। हाईजैकर चला गया और मैं खुद को तहजीब का सामना करने के लिए तैयार करने लगा। तहजीब से मेरी मुलाकात बड़े अजीब माहौल में होने वाली थी। इन हालात में उसका सामना करना किसी बड़े इम्तिहान से कम नहीं था, इसलिए कि उसे रूबरू पाने के बावजूद अपने जज्बात पर काबू रखना बड़ा मुश्किल था। लेकिन मैं खुद पर काबू रखने के लिए मजबूर था। एक जरा सी जज्बाती लग्जश सारे किए धरे पर पानी फेर सकती थी। फिर वो आ गई, मेरी मताए हयात सरमाया जान तहजीब मालिक एक्स अपनी तमाम तर हशर सामानियों के साथ मेरे सामने जलवागर थी। उसके अकब में हाईजैकर भी था, जिसे मैंने हाथ के इशारे से ही दूरी रोक दिया।